अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ एहसान उल हक एडवोकेट एज़ यूजुअल। आज हम जो प्रोग्राम करने जा रहे हैं उसका टॉपिक है आपके सवाल और उनका जवाब। ये एक टॉपिक हमने नया चुना है जिसमें लोगों से हम सवालात लेंगे, उनके जवाबात देंगे। तो कोशिश ये है कि हम आपके सवालात का जवाब दें और इससे आपको नॉलेज भी बढ़े और आपके मामलात भी हल हों। सवाल नंबर 1 पहले से शुरू करते हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं सवाल शुरू करूं, पहले तो मैं ये दरख्वास्त करूंगा कि जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ से बहुत इन्फॉर्मेशन का फ़्लो है और लोग जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला इससे बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद होने के लिए जा रहे हैं। आपके चैनल पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया, लाइक करने का बहुत बहुत शुक्रिया, शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा जो है एक बात आप लोगों से ये कहनी है कि जो भी आदमी सवाल करे, जो भी आदमी सवाल करना चाहता है ज़रूर करे सर आँखों पर, लेकिन सबसे पहले वो अपना तारुफ़ कराए कि भाई मैं कौन बोल रहा हूँ और शहर का नाम क्या है और मैं किस प्रॉपर्टी के बारे में बात करना चाहता हूँ। ठीक है, ये 3 सवाल तो उसके लिए ज़रूरी हैं। अपना नाम बताए, शहर का नाम बताए और प्रॉपर्टी की किस्म बताए कि रेजिडेंशियल है, कमर्शियल है, इंडस्ट्रियल है या और किसी किस्म की प्रॉपर्टी है। अच्छा, इसके साथ साथ ये बताना भी ज़रूरी समझता हूँ कि हम जो ये प्रोग्राम करते हैं ये कराची से करते हैं, तो कराची की प्रॉपर्टी तो कोई मसला ही नहीं है, लेकिन और जगह की प्रॉपर्टी का भी कानून लगभग एक जैसा ही है। छोटा मोटा फ़र्क है वो आप देख लीजिएगा, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आपको आपके सवालात का जवाब दें। सवाल नंबर 1 है, पहले एक साहब फरमाते हैं कि मुझे एक प्लॉट ख़रीदना है, डॉक्यूमेंट्स का कोई पता नहीं है, क्या करूं, मेहरबानी करके मुझे गाइड कर दें। देखिए, सबसे पहली बात तो ये होती है कि जब भी आप प्लॉट ख़रीदते हैं या कोई भी चीज़ ख़रीदते हैं रियल इस्टेट से मुताल्लिक़, यानी वो चीज़ें जो रियल इस्टेट में होती हैं, अमूमन गाड़ी वगैरह में भी आप कर सकते हैं चाहे तो। उसका तरीका ये होता है कि आप सबसे पहले फ़ोटोकॉपी लेते हैं उससे डॉक्यूमेंट्स की और जाके इदारों में चेक करते हैं। इदारा आपको बताता है कि ये किस नाम के ऊपर प्रॉपर्टी है या ये जायदाद किस नाम के ऊपर है, वहाँ से आपको उसका सही पता लगता है। अगर आप वहाँ से ये पता कर लेते हैं तो आपके लिए आसानी हो जाती है और आप जो हैं उसको वहाँ से वेरीफाई करने के बाद उन डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद के ऊपर सेल एग्रीमेंट कर सकते हैं, प्रॉपर्टी के अंदर दाखिल हो सकते हैं और प्रॉपर्टी ख़रीद सकते हैं। अब ख़रीदने की कई तरीके होते हैं। एक ये है कि भाई आपने जो है ना टोकन एडवांस किया, डॉक्यूमेंट्स लिए और जाके चेक कर लिए, उसके बाद सेल एग्रीमेंट किया और सेल एग्रीमेंट के बाद प्रोसेस को कंटिन्यू किया। कहीं अगर कोई मुश्किल है तो किसी वकील का सहारा ले लिया और वकील से मालूमात कर ली ताकि आपकी तसल्ली हो जाए। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि ख़रीदने का तरीका ये है कि आप जो है वो डॉक्यूमेंट लें, डॉक्यूमेंट लेके इदारे में जाएं। डॉक्यूमेंट मुस्तनद इदारों में तो चेक हो जाते, लेकिन आम इदारों में कुछ मामले घपले वाले भी हो जाते, उससे ज़रा बचना चाहिए। और बाकी ये है कि आप चाहें तो किसी वकील के साथ बात करके उसको फ़ीस दे के अपने मामलात को ठीक कर सकते हैं, क्योंकि ये लाइफ टाइम अर्निंग होती है, इसमें जो है ना रिस्क लेना अच्छी बात नहीं होती है। सवाल आपका यहाँ ख़त्म होता है। दूसरी अच्छा, इसी में एक छोटी सी और बात बता दूं कि इसमें कभी कभी जो है ना आप प्रॉपर्टी को पावर ऑफ अटॉर्नी पे लेते हैं, यानी पावर ऑफ अटॉर्नी का रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं होता लेकिन आपको सौदा लेना पड़ता है, तो उसका रजिस्ट्रार ऑफिस से आप चेक कर सकते हैं कि भाई ये पावर ऑफ अटॉर्नी रजिस्टर हुई है या नहीं हुई है। तो रजिस्ट्रार ऑफिस आपको बता सकता है और ये भी पता कर सकते हैं कि बाद में कैंसिल तो नहीं हुई, वो भी आपको बता देगा कैंसिल नहीं हुई है। तो लिहाजा आप वहाँ जाके मालूमात कर सकते हैं और इन चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों ने ये पूछा है कि लोन लेने के लिए क्या तरीका होता है और लोन किस तरह लिया जाता है। लोन किसी भी प्रॉपर्टी पर लिया जा सकता है। उसके हुसूल का तरीका ये होता है कि इदारा आपके कागजात रखता है, सबसे पहले कागजात की वेरिफिकेशन करता है और ज़ाहिर बात है कि वो उन कागजात की वेरिफिकेशन करता है जो कागजात KDA से हों, KMC से हों, DHA से हों, कंटोनमेंट बोर्ड से हों या रिकग्नाइज सोसाइटीज़ से हों,
جو عرصہ دراز سے کام کر رہی ہیں. نئی نئی سوسائٹیوں کے معاملے ذرا مشکل ہو جاتے ہیں چیک کرنے. اس کے لیے یہ ہو سکتا ہے کہ بلڈر آپ کو لون فراہم کر دے. جو بلڈر پراپرٹی بنا رہا ہے، جو پراپرٹی آپ کو دے رہا ہے، وہ آپ کے نام سے لون لے کے اور آپ کو جو ہے نا اس کا مالک بنا دے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. ان میں جو ہے آپ کی عمر بھی دیکھی جاتی ہے، انکم بھی دیکھی جاتی ہے، انکم سرٹیفکیٹ لیا جاتا ہے. کاروباری آدمی ہے تو اس کا جو ہے نا وہ سالانہ ٹیکس کی جو وہ بھرتا ہے اس کے حساب سے بھی پتہ لگ جاتا ہے. کاروبار کی جو بینک اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے اس سے بھی پتہ لگ جاتا ہے. تو کئی طریقوں سے ادارہ جو ہے اپنے کو مطمئن کر لیتا ہے، اور جب مطمئن ہو جاتا ہے تبھی لون دیتا ہے. اسی طرح لیزنگ کمپنیز کا بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ لیزنگ کمپنی بھی آپ کے کاغذات رکھتی ہیں، ویریفیکیشن کرتی ہیں اور لیزنگ کی ٹرمز طے کر کے آپ کو لے لیتی ہیں. اس میں ایک بات اور جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کی ایج کا بڑا فیکٹر ہوتا ہے. 60 ایئر سے اوپر جو ہے وہ کوئی ادارہ جو ہے کسی کو لون نہیں دیتا ہے، اور اگر دیتا ہے تو وہ رسک فیکٹر کے اوپر دیتا ہے، اور وہ بہت کم دیتا ہے. 3 سے 5 لاکھ روپے مل جاتے ہیں آپ کو، 10 لاکھ روپے مل جاتے ہیں، لیکن اس کا پیریڈ ہوتا ہے 2-3 سال، اس سے اوپر نہیں ہوتا. جوان آدمی کو لون زیادہ مل جاتا ہے کیونکہ وہ جوان آدمی ہوتا ہے، اس کی ایج میں فرق ہوتا ہے، تو وہ ان چیزوں کو کنسیڈر کر کے، اس کی انکم کو کنسیڈر کر کے، تمام چیزوں کو کنسیڈر کر کے لون کا بھی سیٹلمنٹ کرتے ہیں کہ کتنا لون اس کو دیا جا سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کتنی ریکوری اس کے 7 مہینے کی کرنی چاہیے، وہ بھی دیکھا جاتا ہے. تو یہ دو باتیں ہیں جو ہم نے آج آپ کو بتائی ہیں. اور اس میں ہم نے یہ بھی بتایا کتنا لون مل سکتا ہے، کتنے بھی. اچھا، جو بھی ویلیو ہوتی ہے پراپرٹی کی اس کا 70% تک آپ کو لون مل سکتا ہے. 30% کی رقم آپ کو اپنے پاس سے جمع کرانی پڑتی ہے. یہ بہت ضروری ہے. سارا کا سارا اماؤنٹ آپ کو لون کوئی بھی نہیں دیتا. اس کے علاوہ جو صاحب مالک ہوتے ہیں، صاحب جائیداد ہوتے ہیں، جس کے نام پہ جائیداد ہوتی ہے، لون اس کے نام پہ ملتا ہے، XYZ کے نام پہ نہیں ملتا ہے. تو لہٰذا آج کے جو یہ 2 سوال ہیں یہ ہم نے آپ کو بتا دیے ہیں. اس کے علاوہ آپ جو ہیں وہ کوئی اور سوال آپ کے ہوں تو آپ ضرور بتائیے. آج ہم نے 2 ہی سوال رکھے ہیں کیونکہ وقت کم ہوتا ہے، لوگ جو ہیں وہ اکتا جاتے ہیں اگر زیادہ باتیں ہوں. تو آپ کا جو بھی سوال اس سلسلے میں ہو ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ ہیلپ کریں گے. اور اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، کیونکہ یہاں سے بہت اچھی معلوماتی پروگرام آپ کو ملیں گے. اس کے علاوہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے دیرینہ مسائل پہ بھی بات کریں، جس میں فیملی میٹرز ہیں، جس میں علیحدگیاں ہیں، جس میں بچوں کے ماں باپ کے ساتھ معاملے ہیں، ماں باپ کے بچوں کے ساتھ معاملے ہیں، لین دین ہے، پینشن ہے، گریجویٹی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ریکوری ہے. اس کے علاوہ اور بہت ساری جو معاملات جو کورٹ سے منسلک معاملات ہوتے ہیں ان پہ انشاءاللہ ہم کوشش کر کے آپ سے بات کریں گے. اور پہلی کوشش ہماری یہ ہوگی کہ ہم آپ کو کورٹ جانے سے پہلے ہی اس کا حل بتا دیں. عبوری حل بتا دیں گے، اگر آپ کی سمجھ میں آ جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم آپ کو قانونی مشورہ بھی دے سکتے ہیں. اور اگر قانونی مشورے سے بھی کام نہ چلے تو پھر ہم آپ کا قانون کے ساتھ کھڑے ہو کے ساتھ بھی دے سکتے ہیں. آج کا پروگرام بس اتنا ہی. اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.